बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 27 फरवरी 2022 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरों पर बर वक्त नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स पर बात करेंगे, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। घुड़दौड़ सऊदी कप 2022 का इख्तिताम वली अहद की शिरकत। वली अहद सऊदी अरब और नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सऊद जो है वो शाह अब्दुल अज़ीज़ रेस कोर्स ग्राउंड पहुँचे, जहाँ उन्होंने सऊदी अरब की महंगी तरीन घुड़दौड़ सऊदी कप 2022 के इख्तितामी राउंड की तकरीब में शिरकत की। आजल न्यूज़ के मुताबिक वली अहद मुमलिकत शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने घुड़दौड़ के फातह शहज़ादा सऊद बिन सलमान को सऊदी कप 2022 ट्रॉफी दी। मुकाबले का फातह शहज़ादा सऊद बिन सलमान का एम्बलम रोड नामी घोड़ा करार पाया। वाज़ेह रहे, दुनिया की महंगी तरीन घुड़दौड़ के मुकाबले का आगाज़ रियाद शहर के शाह अब्दुल अज़ीज़ रेस कोर्स ग्राउंड में हुआ था। सऊदी कस्टम अथॉरिटी ने मंशियात स्मगलिंग की बड़ी कोशिश नाकाम बना दी। सऊदी कस्टम अथॉरिटी ने ज़िपा पोर्ट के रास्ते 11,09,093 नशावर गोलियाँ स्मगल करने की 4 मुख्तलिफ कोशिशें नाकाम बना दी हैं। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक कैप्टागोन गोलियों की बड़ी खेप ज़िपा बंदरगाह के रास्ते आने वाले मुख्तलिफ किस्म के सामान में छुपाई गई थी। सऊदी कस्टम अथॉरिटी ने वजाहत की कि ये नशावर गोलियाँ उस वक्त जब्त की गईं जब सऊदी अरब आने वाले सामान की चेकिंग के लिए मखसूस कुत्तों और दीगर तरीक़ों से कार्रवाई अमल में लाई गई। क्या लेबर वीज़ा ख़त्म हो चुका है? सऊदी अरब में वज़ारत मेहनत और समाजी बहबूद के मुताबिक आमिल यानी कि लेबर का वीज़ा ख़त्म किए जाने की जो इतलात गर्दिश करती हैं, उस हवाले से वजाहत जारी की गई थी लेबर का वीज़ा ख़त्म नहीं हुआ। याद रहे कि वज़ारत मातहत जो है मेहनत के मातहत प्रोफेशन टेस्ट प्रोग्राम जो है वो शुरू हुआ था, जिसके बाद कहा जा रहा था कि आमिलादी का जो वीज़ा है उसको हमेशा के लिए ख़त्म, पेशा भी और जो वीज़ा है उस दोनों को ख़त्म करने जा रही हैं। प्राइवेट इदारे और कंपनियाँ अपने ऐसे मुलाजमीन जो आमिल के वीज़े पर हों उनका पेशा तब्दील करवा लें, प्रोफेशन तब्दील कराने की मोहलत नहीं दी जाएगी। ये इतलात सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी। इस हवाले से वजारत ने तहदीद की है कि आमिल के वीज़े को ख़त्म करने का अभी कोई फ़ैसला नहीं हुआ, ना ही इसके बारे में कोई इतलात दी गई है, ना ही वजारत ने कोई ऐसा बयान दिया था। और अब इसके बारे में इसके अलावा वजारत ने एक बार फिर से कहा है कि कवानीन के इजरा और मनसूखे से मुतल्लिक़ मालूमात सिर्फ़ और सिर्फ वजारत मेहनत के जो सरकारी ज़राए होते हैं वहीं से हासिल की जाए। क्या गैर मुल्की सिगरेट और तंबाकू दरामद कर सकते हैं? सऊदी महकमा कस्टम ने आम अफराद के लिए तंबाकू मसनूआत की दरामद का तरीक़ाकार जो जारी किया है, उसके मुताबिक सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की एहरकार को पोस्ट ऑफिस या एक्सप्रेस मेल सर्विस के ज़रिए तंबाकू मंगवा सकते हैं। अखबार 24 के मुताबिक महकमा कस्टम ने आम लोगों को 2400 सिगरेट दरामद करने की इजाज़त दे रखी है। 2 किलोग्राम तंबाकू भी दरामद जो है वो कर सकते हैं। सिगरेट तंबाकू की मज़कूरा मुद्दत 3 माह के लिए होगी। यही ज़ाब्ता मुसाफिरों पर भी लागू होगा। वो 2400 सिगरेट और 2 किलोग्राम शीशा तंबाकू अपने साथ ला सकते हैं। महकमा कस्टम के मुताबिक अगर किसी शख्स ने मिकदार से ज़्यादा तंबाकू मसनूआत दरामद की तो उसे ज़ब्त कर लिया जाएगा। दरामद करने वाले शहरी या मुकीम गैर मुल्की या मुसाफिर को हुक्म दिया जाएगा कि वो मुकर्रर मुद्दत के अंदर तंबाकू मसनूआत वापस करे। पाबंदी ना करने की सूरत में ज़ब्त शुदा तंबाकू मसनूआत कस्टम गोदाम के हवाले कर दी जाएंगी और फिर तंबाकू मसनूआत बरामदी फ़ीस पर फ़रोख्त कर दी जाएगी। ऐसी सूरत में दरामद करंदा या मुसाफिर को इस हवाले से किसी मुजालबे का हक नहीं होगा। तंबाकू मसनूआत पर कस्टम फीस 100% होगी। इसके अलावा 100% खसूसी टैक्स और 15% वैल्यू एडेड टैक्स लिया जाएगा। ताहम मुसाफिरों से ये फ़ीस ऐसी सूरत में नहीं दी जाएगी जब उनके पास 200 से ज़्यादा सिगरेट और तंबाकू 500 ग्राम से ज़्यादा ना हो। नए कानून में कारकुन को अपनी मर्जी से एग्रीमेंट का इख्तियार कैसे है? सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए काम और रहायशी कवानीन बनाए गए हैं जिस पर अमल करना सबके लिए लाजमी होता है। आजर और अजीर के हवाले से भी कवानीन मौजूद हैं, उनसे आगाही ज़रूरी है। अहमद इस्माइल जो कोरोना से पहले छुट्टी पर गए थे और वापस नहीं गए, वो ये जानना चाहते हैं क्या अब वो नए वीज़े पर जा सकते हैं। इस हवाले से याद रहे कि सऊदी हुकूमत की जानब से कोरोना वायरस के दौरान तारकीन की सहूलत के लिए सऊदी अरब से बाहर मौजूद कारकुनों के इकामे और खुशबदा की मुद्दत में मुफ्त तोसी की गई थी। उसके बाद जब कोरोना के हालात
قدرے بہتر ہوئے تو حکومت نے ابشر اکاؤنٹ پر اس کی سہولت فراہم کر رکھی ہے، جس کے مطابق اگر کسی کا اقامہ ایکسپائر ہو گیا ہو تو اس کے ادارے یا کفیل کی جانب سے اقامہ کی فیس ادا کر کے اس کی مدت میں توسیع کرائی جا سکتی ہے۔ جوازات کے ذرائع کا کہنا ہے کہ یہی قانون خروج عہدہ کے لیے بھی مقرر ہے۔ ایگزٹ انٹری ویزے کی مدت میں بھی توسیع کرانا ممکن ہے، تاہم اس کے لیے فیس ادا کرنا بنیادی شرط ہے۔ فیس کی ادائیگی کے بعد اقامے اور خروج عہدہ کی مدت میں توسیع کرائے جانے کے بعد آپ کے موبائل پر SMS کے ذریعے پیغام موصول ہو جائے گا، جس کے بعد آپ سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ یہ بھی واضح رہے کہ اگر سعودی قانون کے مطابق اس حوالے سے اگر کفیل کی جانب سے آپ کے اقامہ اور خروج عہدہ کی مدت میں توسیع نہیں کرائی جاتی تو مدت ختم ہونے کے بعد آپ 3 سال تک نئے ویزے پر نہیں آ سکتے، کیونکہ ایسے لوگ خروج عہدہ کے قانون کی خلاف ورزی کے مرتکب قرار پاتے ہیں۔ سعودی عرب کے نئے قانون میں ایگریمنٹ کے حوالے سے یہ پوچھا گیا ہے کہ کارکن کو اپنی مرضی سے کیا ایگریمنٹ کرنے کا اختیار ہے۔ واضح رہے سعودی عرب میں پچھلے سال قانون محنت میں تبدیلیاں ہوئی ہیں، جس کا آغاز مارچ 2021 سے ہوا تھا۔ مجوزہ قانون کے حوالے سے بہت اہم نکات وہ بنائے گئے ہیں، جس میں سب سے بنیادی نقطہ آپ کے جاب ایگریمنٹ کا ہے، جس کے تحت ٹیکنیکل یا فنی تربیت یافتہ کارکن اپنے پیشے کے اعتبار سے متعلقہ کمپنی یا ادارے سے ڈیمانڈ حاصل کرتا ہے، جس پر اس کا ایگریمنٹ وہ بنایا جاتا ہے۔ اور اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ غیر ملکی کارکنوں کو یہ اختیار ہے کہ وہ کسی بھی جگہ ملازمت اختیار کر سکتے ہیں، تاہم اس حوالے سے یکساں معاہدہ ملازمت ترتیب دیا جائے گا، جس میں دونوں کے حقوق کا تحفظ کیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ نئے مرتب کیے جانے والے قانون میں یہ سہولت ہے کہ اپنے پیشے کے اعتبار سے کسی دوسری جگہ کام کر سکتے ہیں، تاہم اس کے لیے آجر یعنی کفیل کو تحریری طور پر اطلاع دینا ہوگی۔ جاب ایگریمنٹ کی پابندی کرنا دونوں کے لیے لازمی ہے۔ فریق اول اور فریق دوم کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ قانون کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوں۔ اگر غیر ملکی کارکن کو اپنے پیشے کے اعتبار سے کسی دوسری جگہ بہتر روزگار ملتا ہے تو اس کے بارے میں اپنے کمپنی یا ادارے کو اطلاع دینے کے بعد تحریری نوٹس جاری کیا جائے گا۔ نئے ادارے سے ایگریمنٹ جاری ہونے کے بعد اسے کارکن اور کمپنی کی انتظامیہ کی جانب سے منظور کیا جائے گا۔ اس کے بعد اس کو لیبر آفس میں آن لائن جمع کیا جائے گا۔ نئے قانون میں کارکن اپنے لیے خود چھٹی لگا سکتے ہیں، اس کے لیے اپنے ادارے کو تحریری طور پر مطلع کرنا لازمی ہوگا۔ امارات آنے والے ویکسین شدہ مسافروں کے لیے PCR ٹیسٹ کی پابندی ختم۔ متحدہ عرب امارات نے کورونا -19 میں نرمی کا اعلان کیا ہے اور مکمل ویکسین کروانے والے مسافروں کے لیے PCR ٹیسٹ رپورٹ کی پابندی ختم کر دی ہے۔ امارات الیوم کے مطابق ایمرجنسی کرائسس اینڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ قومی ادارے نے ملک کے متعلقہ اداروں کے ساتھ یکجہتی کے ساتھ اعلان کیا ہے کہ 1 مارچ سے کورونا -19 میں نرمی شروع کر دی جائے گی۔ بیان میں کہا گیا کہ بند مقامات پر ماسک کے استعمال کو لازمی اور کھلے مقامات پر اس کو اختیاری کر دیا گیا ہے۔ کورونا وبا کے متاثرین سے ملنے والوں کے لیے ہاؤس آئسولیشن کی پابندی ختم کی جا رہی ہے۔ البتہ سرکاری ملازمین کے لیے یہ بات ضروری ہوگی کہ وہ کورونا سے مریض سے ملنے کی صورت میں 5 دن کے اندر 2 مرتبہ PCR ٹیسٹ کرائیں۔ دونوں کے درمیان 48 گھنٹے کا وقفہ رکھنا ہوگا۔ قومی ادارے نے بیان میں کہا کہ متاثرین کے حوالے سے ہاؤس آئسولیشن جاری رہے گی، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔